अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिसे बाइबल में हनूक के नाम से जाना जाता है, इस्लाम में दूसरे या तीसरे नबी के तौर पर शुमार किए जाते हैं। कुरान में 25 अंबिया का नाम लिया गया है। इब्न कसीर जैसे बज़ मौरखीन और इल्मा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे शीट को उनका जानशीन और नबूवत की ज़िम्मेदारियों को निभाने वाले मानते हैं। ताहम इस्लाम में उनकी पैगम्बराना हैसियत की कतई तस्दीक नहीं की गई है। उसकी ज़िंदगी की तफसीलात पुराने सहीफ़ों से आती है जो तहरीफ शुदा और बिगड़ी हुई है। इस्लामी रवायत में इसकी कहानी को पढ़ने और उसके बारे में जानने की इजाज़त है, बशर्ती का तैयार करदा इस पाक कुरान की तालीमात से मुतसादम ना हो। हम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में जो कुछ कह सकते हैं वो ये है कि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के जद अमजद थे। हमें दो अलग अलग आयात में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की वो सिफ़ात बताई गई हैं जिन्होंने अल्लाह जल जलालहू के नज़दीक उनका मुकाम बुलंद किया। सुभान व तआला ने कुरान मजीद की आयत जिनमें इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है, व इस्माइल व इदरीस व इज़ाल कफ़ल कुल मिनल साबिरीन, और इस्माइल और इदरीस और ज़ुअल कफ़ल तमाम मरीज़ थे। फिर आयत वज़कर फ़ी अल किताब इदरीस इन्नहु कान सदीक़न नबिय्यन। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, किताब में इदरीस का वाक़या भी बयान किया गया है, वो सच्चे और एक नबी थे और हमने उन्हें बुलंद मुकाम पर फाइज़ किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम एक मजबूत और चौड़े सीने वाले और धीमी आवाज़ के साथ बात करने वाले एक मजबूत इंसान थे। ये भी कहा जाता है कि वो लंबा और खूबसूरत था और अपने तर्ज अमल में हमेशा सुकून का मुज़ाहरा करता था। अपनी जिस्मानी सिफ़ात से हटकर वो फ़िक्री तौर पर भी मुतजस्स थे। उसने कायनात के वसीयत पर गौर किया जिसे उसके खालिक ने बनाया है। आसमान, ज़मीन, चाँद, सितारे और बादल। मारिफ अल कुरान की तफसीर में इदरीस अलैहिस्सलाम का तज़किरा वो पहला शख्स है जिसने कलम से लिखना सीखा। उसे इल्म नजूम और रियाजी का इल्म था और उसे बहुत सी चीज़ों के मौजूद के तौर पर जाना जाता था। और उसके बाद विलादत और नबूवत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में पैदा हुए। ये ख्याल किया जाता है कि वो शेट के पैरोकारों में से था और शीत की मौत के बाद आदम अलैहिस्सलाम की औलाद पर हुकूमत करता था। इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के मुक़ल्लिस बंदे थे सुभान व तआला। चुनाचे अल्लाह सुभान व तआला ने उन्हें नबी और रसूल के तौर पर चुना और बदी आदम पर हाकिम मुंतखब किया। शीट की मौत के बाद जो चीज़ शुरू हुई है वो ये है कि काबिल के लोग हिदायत से महरूम हो गए और गुनाह और फसादी तेज़ी से बढ़ने और फैलने लगे। इदरीस अलैहिस्सलाम अपने ही लोगों को शैतान के ज़ेर असर देखकर बर्दाश्त ना कर सके। चुनाचे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को काबिल के बदउनवान पैरोकारों के ख़िलाफ़ जिहाद मुक़त्तल से जंग की दावत देने का हुक्म दिया। इदरीस अलैहिस्सलाम की तारीख़ में फ़साद के ख़िलाफ़ जिहाद करने वाले पहले नबी और रसूल थे। जैसा कि अल्लाह के हुक्म से सुभान व तआला इदरीस ने आदमियों का लश्कर जमा किया और अल्लाह जल जलालहू के नाम पर सुभान व तआला फासिकों से जंग की और फतह याब होकर निकला। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की फासिकों पर फतह अहले किताब की एक रवायत से जिसका ज़िक्र बहुत से कुरानी मुफस्सिरीन ने भी किया है और अल्लाह ही बेहतर जानता है। एक दिन हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक शानदार वादे की इत्तला दी। उसे बताया गया था कि उसे हर आदमी की आखिरी सांस तक उन तमाम नेक अमाल का अजर मिलेगा। उसका मतलब था कि उसे दोगुना अजर मिलेगा। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम उस खबर से बहुत खुश हुए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के तमाम नेमतों का बेहद शुक्र अदा किया। लेकिन इदरीस अलैहिस्सलाम काफ़ी बूढ़े थे और वो जानते थे कि मौत करीब है।
وہ اس دنیا سے رخصت ہونے کو تیار نہیں تھا کیونکہ اسے زمین پر نیکی پھیلانے کا مزہ آتا تھا۔ فرشتوں میں سے اس کا ایک دوست تھا جس سے اس نے پوچھا کہ کیا وہ موت کے فرشتے سے بات کر سکتا ہے اور دیکھ سکتا ہے کہ آیا اس میں تاخیر ہو سکتی ہے، موت میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ فرشتے نے اس سے بتایا کہ یہ اللہ جل جلالہ کا معاملہ ہے، لیکن کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ اس طرح ادریس علیہ السلام فرشتے کے بازو پر سوار ہو کر آسمان پر چڑھ گئے۔ وہ پہلے، دوسرے اور تیسرے آسمان سے گزرا، تاہم چوتھے درجے پر پہنچ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موت کے فرشتے کو حکم دیا کہ وہ اس کی جان لے لے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے عزیز ساتھی نے موت کے فرشتے سے کہا، حضرت ادریس علیہ السلام جاننا چاہتے ہیں کہ کیا آپ ان کی عمر دراز کر سکتے ہیں؟ موت کا فرشتہ دنگ رہ گیا۔ اس نے جواب دیا، اور ادریس کہاں ہے؟ وہ میری پیٹھ پر ہے۔ موت کے فرشتے نے جواب دیا، کتنا حیران کن! مجھے بھیجا گیا اور کہا گیا کہ ادریس کی روح کو چوتھے آسمان پر چھوڑ دو۔ میں سوچتا رہا کہ جب وہ زمین میں ہوتا تو میں اسے چوتھے آسمان پر کیسے روک سکتا ہوں؟ سبحانہ تعالیٰ، خدا کی شان ہے، اس نے اسے انجام دیا۔ ادریس علیہ السلام نے جھگڑا نہیں کیا، اس نے بس یہ مان لیا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا ہے تو ایسا ہی ہو۔ اور جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا، موت کے فرشتے نے ادریس علیہ السلام کی روح کو چوتھے آسمان پر قبض کیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے اس قابل ذکر واقعے کی تصدیق صحیح بخاری کی حدیث نمبر 7517 اور الترمذی 3157 میں موجود ہے۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسراء اور معراج رات کے سفر کے دوران آسمان پر تشریف لے گئے تو آپ کا استقبال کیا گیا۔ ان سے پہلے آنے والے مختلف انبیاء پہلے آسمان پر وہ آدم علیہ السلام سے ملا، دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام سے ملا، اور تیسرے آسمان پر یحییٰ میں، اور چوتھے پر یوسف، اور چوتھے نمبر پر حضرت ادریس علیہ السلام ہیں۔ یہ سیاح اس آیت کے گہرے معنی لاتا ہے جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے ادریس علیہ السلام کو بلند مقام پر فائز کیا گیا تھا۔ یہ بلند نہ صرف اس کے خلاف اخلاقی کردار اور راست بازی کی طرف اشارہ کرتی ہے بلکہ اس کی لفظی معراج کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے جہاں اسے چوتھے آسمان پر لے جایا گیا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات کے بعد بدعنوانی پھر سے تیزی سے بڑھنے لگی۔ کئی نسلوں کے بعد بغیر کسی پیغمبرانہ رہنمائی کے شیطان بنی آدم کو اپنے پہلے شرک کے ارتکاب پر اثر انداز کرنے میں کامیاب ہوا، اور حضرت ادریس علیہ السلام کی تعلیمات کا بھی واقعہ بتانا چل رہا ہوں میں۔ سب سے پہلے قلم سے لکھنے والے ہونے کی وجہ سے کچھ اقوال ہیں جو حضرت ادریس علیہ السلام کی تعلیمات سے منسوب ہیں، اور وہ یہاں ہیں۔ مبارک ہے وہ جو اپنے اعمال کو دیکھے اور انہیں اپنے رب کے سامنے وکیل بنائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر اس سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا جو اسے دوسروں کے ساتھ بانٹنا ہے۔ لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس پر حسد نہ کرے، کیونکہ وہ اس سے تھوڑی دیر کے لیے لطف اندوز ہوں گے۔ جو حد سے زیادہ کام کرے گا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ زندگی کی اصل خوشی عقل حاصل کرنے میں ہے۔ اس ویڈیو کے ساتھ مجھے اب دیجیے اجازت، اور نیکسٹ ویڈیو میں ایسے ہی قصے نبیوں کے، پیغمبروں کے اپلوڈ کرتا رہوں گا اور بناتا رہوں گا۔ وہ ویڈیوز وغیرہ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں۔ تھینک یو۔